अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून वकान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमा सदक़ल्लाहुल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल उम्मियुस सादिकुल अमीन व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इंतहाई वाजिबुल एहतराम मुहतरम अल मकाम जनाब सदर मजलिस, इंतहाई वाजिबुल एहतराम रूह रवाए मजलिस, सरताज मजलिस मुहतरम अल मकाम जनाब फ़ैज़ुर्रहमान मोहम्मदी साहिब दामद फ़यूज़ुहुम, स्टेज बांधे मौजूद जय्यद हज़रात, उलमाए किराम, दलतरागले, मशरानो, बुज़ुर्गानो, ज़वानानो रुणो, अज़ीज़ तलबाए किरामो, यकीनन टोन रवांदे दज़रद कुमिनाम दगा मजलिस ज़िम्मेदारानो ता ज़रद कुमिना खिराज तासीन पेश कोम चिदई दुमर खैस्ता रूहानी ईमानी विजदानी मजलिस और महफिल सजाओ कल और कम मिशन और काज लपारा नन मंग और तासुरा जमा करियू आगा द अखपल उन्वान और द नामे नवाज़े दे तहफ़्फ़ुज़ कुरान कमेटी और तहफ़्फ़ुज़ कुरान कॉन्फ्रेंस ज़िदावेम नन द कम कुरान करीम द कम किताब द तहफ़्फ़ुज़ नन मंग और तासु खबर कऊ द कम कुरान तहफ़्फ़ुज़ लपारा नंदगा तहफ़्फ़ुज़ कुरान कमेटी अखपल किरदार अदा कई द मंग लपारा डेर लोई यो द एजाज खबर अदा दा से नदा जबद कुरान तहफ़्फ़ुज़ नकोम कुरान बगैर महफूजा पातिशी दा से नदा ज़दा कुरान करीम द औरा को एहतराम नकोम अगब बे एहतराम पातिशी बल्कि कायनात रब पखपला ऐलान फरमाइल इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। दा कलाम दा किताब दा कुरान कायनात रब पखपला नाजिल कल और कायनात रब दगा किताब हिफाजत जिम्मेदारी पखपला वागस्तल जे तहफ़्फ़ुज़ हुकम ने कोम रब ब्याम कई जे एहतराम कोम न कोम रब आला किताब ब्याम जोड़ कल ज कन्नन दगा किताब द तहफ़्फ़ुज़ और तक़द्दुस ला ओ जंगेगम या उन जंगेगम, लेकिन कायनात रब दी किताब अदब ददे एहतराम तोल कायनात तपखपला ओहोदल ला यमस्सुहु इल्लल मुतहरून। नन प दुनिया के अरियो किताब रवाला, फिजिक्स रवाला, बेउदस रवाला, इंग्लिश रवाला, बेउदस रवाला, साइंस किताब रवाला, बेउदस रवाला, हिस्ट्री किताब रवाला, बेउदस रवाला, रियाजी किताब रवाला, बेउदस रवाला। द दुनिया किताबुना उचत गई, द स्कूल किताबुना उचत गई। स्टूडेंट कॉलेज वाला, स्कूल वाला, यूनिवर्सिटी वाला सहर पासी ओदस न कई, लेकिन बस्ता उचत की स्तरगी मगी और ब्या कॉलेज स्कूल यूनिवर्सिटी तरवान दे और असेदल बस्ता कुलाव कल किताबुना रवागस्तल स्टडी आगाज कई लगिया दे, लेकिन दगा किताब कुरान अजमत समकाम दे आगा परवरदिगार पखपल ऐलान फरमाए चे कलम दा किताब कुरान रालई बाउदस पाक हालत के रालई लगतूल का सुबहान अल्लाह।
د قرآن عاشقان لږ اوچت آواز سره د چا په زړه کې د قرآن ادب دی هغه اوچت آواز سره د چا په زړه کې د کتاب احترام دی هغه لږ اوچت آواز سره تاسو کې څوک د قرآن کاریان دی هغه لږ اوچت آواز سره تاسو کې څوک د قرآن حافظان دی هغه اوس لږ اوچت آواز سره نو چې نن داسې کتاب چې د هغې ادب زه کوم احترام زه کوم تقدس د هغې خیال زه ساتم باعودسه زه رالم عزیزان محترم حفاظت زه کوم نو دې کې زما څه کمال دی رب خو په خپله اصول وضع کړل کائنات رب چې د یو شي حفاظت ذمهداري په خپله والي زه دا ویم بیا یو بېمان راپاسي د قرآن دشمن راپاسي د احادیثو دشمن راپاسي محبوب پیغمبر عقیده ختم نبوت دشمن راپاسي د صحابه د عزت د ناموس دشمن راپاسي نو کائنات رب بیا آغا بند اخپل انجام تم پخپل رسائی لگیا دے او داغی واضح ثبوت دا دے مدین پسواد کے دا دغا قرآن کریم پشان کے گستاخی چاوکل عزیزان محترم بیا قدرت پخپل اخپل کارو کل نہ فوج نہ کار واغستل نہ پولیس نہ کار واغستل نہ سیکیورٹی ایجنسیانو نہ کار واغستل کائنات رب چکلا دا قرآن دفاع کولو باندے راشی نو آغا پروردگار دا قرآن عاشقانو نا پخپلا کار آلی لگیا دے آغا پروردگار کار آغستو باندے راشی دا قرآن کریم پا تحفظ باندے راشی زدا بیم راشیو گو رئی کلا دا قرآن کریم آغا امریکہ کے دا امریکی چرچنو بہر پروڑونو باندے دا قرآن اس وزول شول کلا دا قرآن کریم آغا نیوزی لینڈ کے عزیزان محترم اس وزول شول نل پا کائنات کی یو کتاب بم تاسو دا دمرا مظلوم اخکار نشی سمرا کائنات کے مظلوم کتاب قرآن موجود دے نہ انگلش چاوس ودو نہ ریاضی چاوس ودو نہ سائنس کتاب چاوس ودو نہ عزیزان محترم پتی دنیا کے چاہ فزکس کیمسٹری بایولوجی زولوجی لا دا ہسٹری کتاب چاوس ودو عرب ایمان را پاسی قرآن سوزائی لگیا دے او چکلا سوک دا محبوب پیغمبر پشان کے گستاخی کئی نہ میڈیا باندے یلغار جوڑ شی نہ جناب ذرا معلوم تو کرو یہ پاگل تو نہیں تھا موف العقل تو نہیں تھا سوک قرآن اس وزی وہی لگ تحقیق کو کئی آبزرویشن کئی لیوانے خونو پاگل خونو مالا سنگا لیوانے پاگل لے نہ پا مور وردی نہ پا پلار وردی نہ پا رور وردی نہ پا خضو وردی نہ پا انگلش کتاب وردی نہ دا ہسٹری پا کتاب وردی نہ پا کور کے موجود معاشرت علم کتاب سوزی دا لیوانے چیڑا پاسی یا قرآن سوزی یا دا محبوب پیغمبر پشان کے گستاخی کئی لگی آدے دا سنگا لیوانے دے ان پا یو قرآن کوئی گو پا حدیثو او دا محبوب پیغمبر پا عشق او ناموس او ملتا حملے کئی نازیدان محترم دا آغا قوتنا چے سوک دا قرآن دشمن آغا قرآن چے کم محبوب پیغمبر باندے نازل شول رحمت دو عالم جان دو عالم شفیع دو عالم امام الانبیاء سید الانبیاء شافع محشر ساقی کوثر محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ حضرت سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیکن نل دغا تحفظ قرآن کمیٹے دغا دستور لاندے منشور لاندے پروگرام لاندے سٹیج پر بنیاد دا کانفرنس پر بنیاد اعلان کو ماں انشاءاللہ مومن مسلمان عقیدہ ختم نبوت دفاع بم کئی نامو سے صحابہ دفاع بم کئی نامو سے اہل بیت دفاع بم کئی اور انشاءاللہ منگا پل زاننا با قربان کو لیکن دا قرآن تحفظ بم کو انشاءاللہ والعزیز تولو انشاءاللہ اچھا تواصر ہوا انشاءاللہ اللہ اکبر کبیرہ عزیزان محترم منگ نن مدرسے وارثان نن منگ دا جماعت وارثان
नन मंग द आगा अंबिया वारिसान, नन मंग द कुरान आशिकान, नन मंग द महबूब पैगंबर आशिकान, सहाबा अहले बैत आशिकान और ज़िदा वेम चकला आशिकान आगा महबूब पैगंबर मौजूदी, आशिकान द कुरान मौजूदी इंशाअल्लाह खबरा उमागा भाई और आखिरी खबर अदा कौम अदीवान मोहतरम दगा कुरान द हक्कानियत सदलील के देशी दुनिया कतल चे आगा पादरी रा पासेदल और पादरी दावो कल इंजील किताब रिश्तुन के किताब दे, कुरान द्रोहजनों किताब दे, कुरान जान न जोड़ कर किताब दे, कुरान नबी जान न जोड़ कल, कुरान सहाबा जान न जोड़ कल, कुरान अहले बैत जान न जोड़ कल दा कलामुल्लाह न दे। आगा पादरी चैलेंज नवर कई और कुरान लवर कई मोमिन लवर कई मुसलमान ला चैलेंज वर कई आगा दौर के हजरत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह मौजूद दे मोमिनान रालल मुसलमानान रालल द कुरान आशिकान रालल। हजरत आज पादरी उठा है ऐलान करता है कुरान झूठी किताब है, कुरान अल्लाह का कलाम नहीं है, कुरान हक की किताब नहीं है। आगा शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी उवेल क्या कहते हो? आगा मोमिनान उवेल हजरत हम नहीं कहते हैं, एक पादरी दावा करता है, वो पादरी कहता है मैं अपनी इंजील को लाता हूं, तुम अपने किताब कुरान को लेकर आओ, दोनों मैदान में आते हैं, आग लगाते हैं, मैं अपनी इंजील को आग में फेंकता हूं, तुम अपने कुरान को आग में फेंको, जो हक वाली किताब होगी वो बच जाएगी, जो बातिल किताब होगी जल जाएगी। हजरत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह जवाब वरकल लेवनियान खुने और मुसलमानानो पागलान खुने तासु सवाए ज़खपल्ला सुनो सरा कुरान वालम अखपल्ला सुनो सरा कुरान करीम और तला रकम नशी के दे ज़दा कुरान दगा बेहुरमती नशम बर्दाश्त को ले मोमिनान उवेल मुसलमानान उवेल जज्बात उवेल शाह साहब तो पैसा कार्य पैसा बस टिकदा दिन पैसा इस्लाम पैसा उलमा पैसा मावर का वही जवाब मनाज़ी मैदान था सबा रब लबा पखपला जवाब वर का वही। शाह साहब आगा जरगरा इशारा कल सुनो सुनो मेरी बात सुनो, फैसला नहीं हुआ है, जाओ उस पादरी को जो कुरान को चैलेंज करता है कि कल फैसला मैदान के अंदर मैदान में होगा, पूरे खित्ते के अवाम के सामने होगा। अल्लाहु अकबर कबीरा द्वे मोरज मैदान लगेदल हजरत शाह अब्दुल अजीज रादल आगा पादरी रालल दुनिया वलारदा द कुरान सब फैसला बकीगी। हजरत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह आगा पादरी तो वेल पादरी क्या कहता है? आगा पादरी ब्याह चैलेंज उकल मेरी किताब इंजील सच्ची है, कुरान झूठा है, आओ आग में फेंको, जिसकी सच्ची होगी बच जाएगी, झूठी होगी जल जाएगी। हजरत शाह अब्दुल अजीज फरमाया ये तो नहीं हो सकता, मैं इस किताब को कुरान को कलामुल्लाह को अपने हाथों से आग में नहीं फेंक सकता हूँ। पादरी पचगोश हो खुशालश वल जश्न मनावल, बस बात खत्म हो गई, आप शिकस्त खा गए, आपका कुरान शिकस्त खा गया। शाह अब्दुल अजीज फरमाया सबर कर, अभी मेरी बात पूरी नहीं हुई, आग लगेगी जलाई जाएगी, जरूर लगेगी, इसी मैदान में लगेगी, लेकिन पादरी सुनना, तू ये इंजील अपने सीने से लगा, मैं अपना कुरान अपने सीने से लगाऊंगा, तू भी आग में छलांग लगा, मैं भी आग में छलांग लगाऊंगा, जो झूठा होगा वो जल जाएगा, जो सच्चा होगा बच जाएगा। चेकला हजरत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह दा खबरा करे दा तम किताब सीने से लगावा जम कुरान सीने से लगो तम पर क्यों दांगा जम पर के दागम मैदान की बपताऊ लगी तो चेकला शाजीदा खबरों कल आगा पादरी इंजिल पर बड़ा कल और मंडी हुआ खल को रातीन कल पादरी से उस चरता मंडे वे
उधरेगा मैदान के लत्तोप का पता बदू लगी आगा पादरी पर मंडू मंडू वेल। और लोगों, मैंने इंजील को केमिकल लगाया था, अपनी जान को कोई केमिकल नहीं लगाया हुआ। आया माँ हो बदे कुरान अखबर इंजील बांधे केमिकल लगो लो दा बस वजे दो ना खुमाना गलती शो माँ पजान बांधे केमिकल नो मगर जम बच्चे वे लिहाजा बाकी तबाके गम हर दौर के कुरान चैलेंज करे शवे दे, हर दौर के द कुरान दुश्मन मैदान तरा गले दे। लेकिन अदीदान मोहतरम रब ऐलान फरमाइल इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। जे हिफाजत कौम ने कौम अगर रब पखपल हिफाजत कई आओ कि जब दगा जद्दोजहद के कार खैर के सवाब के दे मिशन के शामिल शुम नो सबा कयामत पोरस द कुरान मुहाफिजीनो फेरस के जमुंगा नामा को वराशी का नाम। नारे तकबीर। अजमत कुरान फर जान भी कुर्बान है। अजमत कुरान फर, अजमत कुरान फर। नारे तकबीर। नो अदीदान मोहतरम वसते दिल है बहुत, वसते सेहरा कम है, इसीलिए मुझको तड़पने की तमन्ना कम है। बयान में न दे करे झलकियान में खाली पेश कल माता एहसास दे अकाबिरीन स्टेज बांधे नाज दी बस दायो 10 मिनट माता मिलाओ शुवल अखबल इस्तात और अखबल जज्बे मुताबिक यो सो खबरी में उकल। लेकिन जिता सुधा दा पैगाम दर कोम दर सर दर कोम नन दगा कमेटी दगा मरगरी दगा नुमाइंदगान चिकम द कुरान करीम द तहफ़्फ़ुज़ ला अखबल जान अखबल माल अखबल टाइम अरसे पेश करी दी नो ब्या बकार दा दगा मुअज़्ज़ज़ मिशन के दगा फिक्री मिशन के नजरियाती मिशन के अकीदी मिशन के मसलकी मिशन के और ईमानी मिशन के मंग दे मलगरों सरा मरस्तों को मुख्तलिफ अजलाउना नुमाइंदगान बकार दी, मुख्तलिफ अजलाउना जिम्मेदारान बकार दी। नंतासो तुमरा गणश मेर तादाद के ला लई अखपल वॉलंटियरली राशई अखपल नामा खिदमत ला पारा दईस रौली कई अखपल जिले नौली कई और द कुरान खादिमान और आशिकानों पर फेरस के अखपल नामौली कई। मतालिब है बहुत वक्ते दुआ कुछ कह नहीं सकता, मतालिब है बहुत वक्ते दुआ कुछ कह नहीं सकता। इलाही फजल कर, इलाही फजल कर, इलाही फजल कर, इसके सिवा कुछ कह नहीं सकता। इलाही ये तौफीक हमको अता हो, करे काम वो जिसमें तेरी रजा हो। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल